जी नाजरीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम हमारे साथ बैठे हैं। हम बात कर रहे हैं डायबिटीज़ के ऊपर और इसके अलावा आपकी कॉल्स भी लेंगे। और डॉक्टर साहब अभी आपको ये बताएंगे कि कौन से लोग, पहले हमने इसका साइंसी फार्मूला बताया कि आखिर डायबिटीज़ होती क्या है, टाइप 1 टाइप 2 को एक्सप्लेन किया गया है। अब डॉक्टर साहब तफसीलन ये बताएंगे हाउ यू शुड मैनेज इट विद रमज़ान। जी डॉक्टर साहब। जी फरदीन, मैं यहाँ आपको ये बताता चलूँ कि एक रमदान स्टडी ग्रुप फॉर्म हुआ था चंद साल पहले, और अल्हम्दुलिल्लाह उसका चेयर यहीं पे हमारे पास ही है, मैं ही चेयरमैन हूँ। इट इज़ रिप्रेजेंटेड इन 32 कंट्रीज़ जहाँ पे लोग फास्टिंग करते हैं, क्योंकि अराउंड 1 अरब लोग फास्ट करते हैं। अच्छा। और एक अंदाजे के मुताबिक उनमें से 15 से 20 लाख लोग ऐसे हैं जो कि फास्ट करते हैं, जो डायबिटिक होते हैं या करना चाहते हैं। अच्छा, 1 अरब में से भी 15-20 लाख है? जी हाँ, तो ये बहुत बड़ी फिगर है। और इसमें ये क्योंकि ग्रुप शुरू ऐसे हुआ था कि BBC टीवी पे एक बाबर एट ऑल बर्मिंघम के जीपी थे, उन्होंने एक इंटरव्यू रमदान में दिया था कुछ साल पहले, और उन्होंने कहा था कि जो शुगर के मरीज़ हैं उनको फास्ट नहीं करना चाहिए, अगर वो फास्ट करेंगे तो वो मर जाएंगे। अच्छा। ये बहुत हार्ड स्टेटमेंट थी। अच्छा। इसलिए फिर हम चंद मुस्लिम ममालिक के डॉक्टर्स मिल के हमने कायरो में मीटिंग की और ये ग्रुप बनाया। इस ग्रुप का मकसद ही ये है कि रमदान में डिफरेंट बीमारियों को स्टडी करना, और डायबिटीज़ को तो हम हर रमदान में स्टडी करते हैं। तो हमने शुरू जब ये किया ग्रुप, तो हमने सबसे पहले जो टाइप 2 के डायबिटिक्स हैं, जो कि फैमिली में माँ को है, बाप को भी है, बेटे को भी हो गई, बेटी को भी, जो कि आम 95% को, जो कि 30-40 साल की उम्र में शुरू होती है, उसको हमने स्टडी किया कि जो लोग डाइट पे हैं और जो दवाइयाँ गोलियां ले रहे हैं, तो वो देखा गया कि वो सेफली फास्ट कर सकती हैं। कोई ऐसी बात नहीं थी कि उनको कोई शुगर लो होने का खदशा हो, या उनको कोई खुदा ना खास्ता नुकसान होने का खतरा हो, या उनकी जान को कोई खतरा हो। वो लोग जो डाइट पे हैं, वो लोग जो गोलियां भी ले रहे हैं वो ओरली दवाई, और ये कि उनकी शुगर कंट्रोल। जी हाँ, कंट्रोल। और जाहिर है उनको अपने मुआलिज से ज़रूर मशवरा करना चाहिए, क्योंकि अगर खुदा ना खास्ता किसी में गुर्दा का बिल्कुल फेलियर एंड स्टेज पे है, या नर्व्स का फेलियर एंड स्टेज पे है, या बहुत एडवांस्ड उनको कॉम्प्लिकेशन है, वो तो ऑब्वियसली नहीं, लेकिन अनकॉम्प्लिकेटेड सारे 100% फास्टिंग का। डॉक्टर साहब एक कॉलर है, उनको भी इन करते हैं साथ। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब कैसी हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक। कौन बात कर रहे हैं? मैं जी अली बोल रहा हूँ लाहौर से। जी अली, क्या क्वेश्चन है आपका? मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरे फादर जो है वो उनकी 50 ईयर से अबव होगी एज, तो अब जाके उन्हें ना ये डायबिटीज डायग्नोज हुई है। तो मैं पूछना ये चाह रहा हूँ कि उसमें हार्ट अटैक के क्या चांसेस हैं और क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स रखने चाहिए उन्हें, क्योंकि अभी तक वो मेडिसिन या कंसल्टेशन नहीं ले रहे। अच्छा, एक सेकेंड, आप प्लीज लाइन पे रहिए। डॉक्टर साहब आपको इनसे सवाल करना चाहें? नहीं, बहुत बहुत अच्छा है इन्होंने सवाल किया, क्योंकि शुगर जब किसी को हो जाती है तो हम ये सोच लेते हैं कि उसको वैसे हार्ट की बीमारी है, वेट नहीं करना पड़ता कि खुदा ना खास्ता हार्ट अटैक हो। यानी कि डायबिटीज़ पर से इज रिस्क इक्विवेलेंट ऑफ हार्ट अटैक। तो इसलिए जो हम हार्ट अटैक के मरीज़ों को केयर देते हैं वो शुगर वालों को देनी चाहिए। इनके वालिद साहब को अल्लाह ताला ज़िंदगी दें, सबसे बढ़ के उनको अपनी शुगर सबसे पहले कंट्रोल रखनी चाहिए। और अगर उनको साथ ब्लड प्रेशर भी है, जो कि बड़ा कॉमनली होता है, जैसे हमने पहले कहा, वो कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होगा। इनको कोलेस्ट्रॉल है या नहीं है, एंटी कोलेस्ट्रॉल दवाई इनको लेनी चाहिए, स्टैटिन्स, क्योंकि उससे मोर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी बहुत कम होती है। वेट नहीं करना चाहिए कि हार्ट अटैक हो तो लें। एस्प्रिन इनको बहुत ज़रूरी है लेनी, अनलेस के कोई एलर्जी हो। ठीक है। और इनको जो शुगर है वो डाइट, अगर डाइट से नहीं कंट्रोल, डाइट और एक्सरसाइज, तो मेटफॉर्मिन हम हर मरीज़ को देते हैं, एक बड़ी इनएक्सपेंसिव दवाई है। और ये यूरोपियन गाइडलाइंस, अमेरिकन गाइडलाइंस, हमारी अपनी लोकल गाइडलाइंस में हर मरीज़ मेटफॉर्मिन पे होना चाहिए, अनलेस के कोई उसको कम कॉन्ट्राइंडिकेशन है। और उसके साथ अगर कंट्रोल नहीं है तो हम दवाइयाँ ऐड करते जाते हैं ओरल। ठीक है। जो आजकल बहुत अच्छी काफ़ी वैरायटी है ना। जी हाँ, DPP-4 इनहिबिटर्स आ गए हैं, सल्फोनाइल्यूरियाज। तो इनको किसी मॉलिज को ये ज़रूर दिखाएं ताकि वो इनकी ग्लूकोज कंट्रोल रखें। और HbA1c जो कि 3 माह के बाद कराना चाहिए, वो 6.5% से कम इनके वाले साहब का रहना चाहिए। और इनको ज़रूर अपनी एक्सरसाइज टेस्ट कराना चाहिए ताकि देखें कि हार्ट में अभी क्या सूरत हाल है।
نارمل ہے یا اگر وہ ایب نارمل ہے تو آبویسلی اس کی اینجیوگرافی وغیرہ کر کے دیکھنا پڑے گا کہ کہاں ہے. اگر وہ نارمل بھی ہے تو ان کو یہ سوچ لینا چاہیے, یہی سمجھنا چاہیے کہ ہارٹ کی بیماری ہے اور اس کی ادویات لینی چاہیے, جس میں اسٹیٹن میں نے کہا, ایسپرین کہا, بلڈ پریشر لوئرنگ دوائی جو ایس انہیبیٹر یا ARB وہ لیتے رہنا چاہیے چاہے بلڈ پریشر نہیں بھی ہے, کیونکہ رسک کم ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ شوگر کی دوائیں, مجھے پتا ہے کہ یہ بہت بڑی آسک ہے کہ اتنی دوائیں, لیکن انفارچونیٹلی یہ لینی پڑتی ہیں. انفارچونیٹلی نہیں ڈاکٹر صاحب, فارچونیٹلی اٹ امپرووز دی کوالٹی آف لائف. آؤٹ کم جو اینڈ پوائنٹس ہیں ان کی ڈیتھ ریٹس اور موٹیلٹی اور ہارٹ اٹیک کے ریٹس بہت کم ہو جاتے ہیں. ایک اور کالر ہیں. جی ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں؟ بشیر بٹی بول رہا ہوں باجی لاہور سے. جی بشیر صاحب, آپ کا کیا کوشچن ہے ڈاکٹر صاحب سے؟ میرا یہ کوشچن ہے سر باجی کہ مجھے ابھی سٹارٹ ہوئی ہے شوگر. اچھا. تو تقریباً 230 240 300 سے نیچے رہتی ہے. صحیح. فاسٹنگ تو کھانے کے بعد سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ابھی میں صرف یہ دوائی گلوکوفج وہ صبح ایک کھا رہا ہوں, ایک شام کو. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس کا کوئی, یہ مجھے میڈیسن کی وجہ سے ہوئے, عمر میری ابھی 36 ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو اس کا مجھے کچھ بتائیں. بٹی صاحب آپ کے ماں باپ کو بھی شوگر تھی کسی کو؟ جی میری امی کو ہے. اوبیسلی یہ ان کو ٹائپ 2 ڈائبیٹکس ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں کہ جن ہموسی بہت ہوتی ہے اور جو انڈو ایشینز میں بہت کامن ہے. تو بٹی صاحب کو اوبیس اگر وزن زیادہ ہے تو ان کو سب سے پہلے اپنی لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن, وزن کم کرنا چاہیے. کم از کم یہ اپنے جو بھی ان کا اوریجنل ویٹ ہے اس سے 7 سے 10% کم کر لیں تو آؤٹ کمز بہت بہتر ہو جائیں گی. یہی ٹارگٹ ریئلسٹک سا رکھیں اور اوور 6 منتھس کریں, ایک دم نہیں کریں. 6 مہینوں. ہاں جی, اور ایکسرسائز شروع کریں, اس سے انسولین سینسٹیوٹی بہت بڑھ جاتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں ایکسرسائز جی کیا کریں, جم جوائن کریں؟ میں انہیں کہتی ہوں صرف واک کر لیں ریگولرلی 20-25 منٹ واک کریں. دیکھیں ہمارے پاس پاکستانیز کے پاس بہت ٹائم ہے لیکن شاید اپنے آپ کے لیے ٹائم نہیں ہے. ہم ٹو بزی بٹ ڈوئنگ نتھنگ, یہ لازم. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ پاکستانیز کے لیے سب سے اچھی ایڈوائز ہے کہ وہ اپنی ڈیلی جو بھی ایکٹیویٹی ہے اس میں واک لیں, اس میں ایکٹیویٹی لیں, کیونکہ بجائے لفٹوں کے ایسکلیٹرز کے سیڑھیاں چڑھ لیا کریں, کوئی حرج نہیں. اگر ریموٹ نہ یوز کریں, خود اٹھ کے چینل چینج کر لیں. اسی طرح گھر کی صفائی خود کر لیں. جی ہاں, خاص کر اگر آپ کا پروگرام ہو رہا ہے تو شاید وہ بار بار اور آپ آ رہے ہوں ڈاکٹر صاحب. اچھا ایک اور کالر ہے, ان کو ان کرتے ہیں. جی ہیلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی ذرا اونچا بولیں, کون بات کر رہے ہیں؟ میڈم میرا نام ڈاکٹر طاہر چودھری ہے. میں پروفیسر صاحب سے ذرا تھوڑا سا ڈفرینٹ سوال کرنا چاہ رہا ہوں میڈیکل پوائنٹ آف ویو. بالکل پوچھیں. جی السلام علیکم سر. جی السلام علیکم ڈاکٹر سر. ڈاکٹر طاہر چودھری بول رہا ہوں, پاکستان اکیڈمی آف فیملی فزیشین. جی چوہدری صاحب ماشاء اللہ. سر کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بس جی آپ. اچھا سر, میں تھوڑا سا ایک ڈفرینٹ پراسپیکٹ سے آپ سے کویشچن کروں گا, کیونکہ ماشاء اللہ یہ بات تو طے ہے کہ آپ اور آپ کا جو ہاسپٹل ہے وہ ماشاء اللہ اس سمت میں بہت کام کر رہے ہیں کہ انہوں نے فیملی فزیشین کی ٹریننگ کے لیے بہت کام کیا ہے, اور وی آر ہائیلی obliged اینڈ تھینکفل فار دیٹ, اور آپ ماشاء اللہ اس میں بہت کام کر رہے ہیں. اچھا, ہم لوگ آج کل اپنے کلینکس پہ آپ بلیو کیجئے کہ ہر روز 2 سے 3 پیشنٹ آن ایوریج نیولی ڈائگنوزڈ ہم دیکھ رہے ہیں ٹائپ 2 کے. تو آپ کیا یہ نہیں سمجھتے کہ گورنمنٹ سیکٹر پہ اور بہت جو باقی دوسرے ہاسپٹلز ہیں ان کو بھی اس سمت میں آگے آنا چاہیے اور فیملی فزیشین کی ٹریننگ کے لیے کوئی ایسا پروگرام کرنا چاہیے کہ یہاں پہ بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ فیملی فزیشین فرنٹ لائنر ہے اور اس میں انفارچونیٹلی وہ اتنے زیادہ ٹرینڈ نہیں ہے. تو آپ یہ ڈاکٹر طاہر صاحب, آپ کا کویشچن ڈاکٹر صاحب نے سن لیا ہے. ہم ذرا ایک بریک لیں گے, ٹائم کی کمی کا شکار ہیں. جیسے ہی بریک سے واپس آئیں گے ڈاکٹر صاحب آپ کے سوال کا جواب لے لیں گے. فی الحال ٹیک اے بریک پلیز.